ये वीडियो कुरान और कुरान की उन खूबसूरत बातों के बारे में है जिसे हिंदू और मुसलमान सभी भाइयों को सुनना और देखना चाहिए। तो आइए इस वीडियो में आज बात करते हैं कुरान की 95 जरूरी बातों के बारे में, जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और कुरान के रोचक बातों के बारे में जानकारी हासिल करें। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक व शेयर करना न भूलें। तो आइए दोस्तों, कुरान और कुरान के 95 जरूरी बातों को जानने की कोशिश करते हैं। कुरान के बारे में जानने के लिए वीडियो में हमारे साथ आगे बढ़ें और अंत तक बने रहें। तो दोस्तों, पहला, इस्लाम के अनुसार कुरान एक आसमानी किताब है। इस पवित्र किताब को आखिरी नबी यानी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया। कुरान अल्लाह यानी ईश्वर का संदेश है। इस्लाम का आधार कुरान के आदेश पर है। कुरान अल्लाह यानी ईश्वर का भेजा आखिरी संदेश है। कहते हैं कि मुकम्मल कुरान दुनिया में 23 साल में नाजिल हुआ। पूरे कुरान में 30 पारा है, यानी 30 खंडों में पूरे कुरान को विभाजित किया गया है। कुरान में 114 सूरा है। पूरे कुरान में 14 सजदा है। कुरान में 558 रुकू है। पूरे कुरान में आयतों की तादाद करीब 6236 है। कुरान में 3,40,740 शब्द हैं। कुरान का जिक्र खुद कुरान में 70 बार आया है। कुरान में 25 नबियों यानी पैगंबरों का जिक्र किया गया है। कुरान ने जिंदगी के आदर्श उसूल बताए हैं। कुरान बड़ों की इज्जत करना और छोटों को प्यार करना सिखाता है। कुरान को पूरी मानवता के लिए उतारा गया है, यानी कुरान पूरे कायनात के लिए है। कुरान कहता है कि अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक करो, उनसे अच्छा बर्ताव किया करो, चाहे पड़ोसी हिंदू हो या मुसलमान। कुरान में पड़ोसी का जिक्र है, किसी खास धर्म का नहीं। कुरान गैर मुस्लिमों के साथ बेहतर सलूक करने की चेतावनी देता है। कुरान के अनुसार जो अल्लाह पर भरोसा करता है, अल्लाह उसकी मदद करता है। कुरान माँ बाप को उफ तक कहने से मना करता है। कुरान के मुताबिक माँ बाप दोनों या दोनों में से एक अगर बुढ़ापे को पहुंच जाएं और तुम्हें तंग किया करें तो उफ तक मत कहो, बल्कि उनकी सेवा करो और उनके आदेशों का पालन करो। माँ बाप को मोहब्बत से देखने पर अल्लाह हज का सवाब देता है। बीवी और बच्चों के ऊपर खर्च करने को सबसे बेहतर खर्च बताया गया है। कुरान बीवी की जरूरतों का ख्याल रखना और महिलाओं को सम्मान करने का हुक्म देता है। बच्चों को बुरा भला कहने से मना करता है। कुरान सभी धर्मों का आदर करने का आदेश देता है। कुरान का संदेश है कि अल्लाह के अलावा किसी को नहीं पुकारो। अल्लाह के अलावा किसी से मदद की उम्मीद नहीं रखो। अल्लाह के अलावा किसी की इबादत यानी किसी की पूजा मत करो। कुरान में अल्लाह के अलावा किसी की पूजा को शिर्क कहा जाता है। शिर्क को एक ऐसा गुनाह बताया गया है जिसकी माफी नहीं है। अपनी दीन और दुनिया दोनों के ख्याल रखने का कुरान निर्देश देता है। शिक्षा पर कुरान ने काफी जोर दिया है। शिक्षा को मर्द और औरत दोनों के लिए फर्ज बताया है, यानी एक ऐसा फर्ज जिसका करना जरूरी है। कुरान कहता है कि लोगों को अच्छे कामों का हुक्म दो और बुरे कामों से उनको रोको। जमीन पर अकड़ कर और इतराते हुए चलने से कुरान मना करता है। किसी भी मुश्किल में अल्लाह को याद करने का हुक्म देता है। कुरान किसी भी बात पर मायूस होने से मना करता है। बुराई को भलाई से जवाब देने का निर्देश देता है। हर हाल में सब्र करने का कुरान हुक्म देता है। कुरान हुक्म देता है कि गरीबों की मदद करो। कुरान ने इसके लिए ज़कात देने की व्यवस्था की है।
جو زکوٰۃ نہیں دیتا ہے قرآن نے اسے سخت گنہگار بتایا ہے۔ زکوٰۃ کہتے ہیں ایک سال میں اپنی آمدنی کا 2.5% حصہ غریبوں اور ضرورت مندوں کے لیے نکالنا اور ان کے اوپر خرچ کرنا۔ زکوٰۃ سے لاکھوں لوگوں کی مدد ہوتی ہے۔ قرآن کے مطابق اللہ رحم کرنے والا ہے، وہ پورے کائنات کا مالک ہے۔ قرآن کے مطابق تمہارے دل میں چلنے والے خیال سے بھی اللہ پوری طرح سے باخبر رہتا ہے۔ سچے دل سے اپنی گناہوں کی معافی مانگنے والوں کو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ قرآن کے مطابق اللہ کی رحمت سے نراش نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تمہارے قریب ہے۔ قرآن کے مطابق ہر شخص اپنا جواب دہ خود ہے۔ قیامت کے دن کسی اور کے بارے میں کسی اور سے نہیں پوچھا جائے گا۔ کوئی دوسرا ویکتی کسی اور کا گناہ نہیں اٹھائے گا۔ آپس میں قرض یا لین دین کے معاملے کو لکھ لیا کرو۔ کسی کی اجازت کے بغیر اس کے گھر نہیں جاؤ۔ بغیر اجازت کے کسی کے کمرے میں بھی جانے سے منع کرتا ہے۔ گھمنڈ اور غرور سے بچنے کا نردیش دیتا ہے۔ قرآن کے مطابق کسی کا مذاق نہیں اڑاؤ۔ لوگوں سے پیار و نرمی سے بات کرو۔ غصے کو پی جاؤ، غصہ آنے پر بیٹھ جایا کرو۔ دوسروں کے ساتھ بھلائی سے پیش آؤ۔ مرنے کے بعد ہر ویکتی کی سمپتی کو اس کے قریبی رشتہ داروں میں بانٹ دینے کا حکم دیا ہے۔ سچ اور جھوٹ کو آپس میں مت ملاؤ۔ ناپ تول میں غلط مت کرو۔ آپس میں بھائی چارہ اور محبت سے رہو۔ اپنے وعدوں کو پورا کرو۔ بات بات پر قسم مت کھاؤ۔ کوئی تنگی میں ہو تو اس کے قرض کو اتارنے میں اس کی مدد کرو۔ مزدور کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کا محنتانہ ادا کرو۔ سود کا لین دین مت کرو، نہیں سود کھاؤ۔ وہ جھگڑا کرنے والوں کے بیچ صلح کراؤ۔ چغلی مت کرو۔ ایک دوسرے کے پیچھے اس کی شکایت مت کرو۔ کنجوسی اور فضول خرچی سے بچو۔ خرچ کے بارے میں اللہ قیامت کے دن سوال کرے گا کہ کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا۔ غریبوں کو کھانا کھلاؤ۔ ضرورت مندوں کو تلاش کر کے اس کی مدد کیا کرو۔ مہمانوں کی عزت کرو۔ زمین پر فساد مت کرو۔ مسجد میں نماز پڑھنے سے کسی کو مت روکو۔ قرآن میں جات پات کی کوئی ویوستھا نہیں ہے۔ قرآن کے نزدیک ہر شخص برابر ہے، نہ کوئی چھوٹا ہے اور نہ کوئی بڑا۔ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ بہتر وہ شخص ہے جو سب سے زیادہ اللہ کو یاد کرنے والا ہو۔ ماں باپ کی جائیداد میں بیٹیوں کا حق ہے۔ پتی کی جائیداد میں بیوی کا حق ہے۔ بیٹیوں کی عزت اور سمان کرنے پر اللہ جنت دینے کا وعدہ کرتا ہے۔ قرآن کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ ڈالنے سے منع کرتا ہے۔ ناحق کسی کا قتل کرنا سخت گناہ ہے۔ قرآن نے شراب کو حرام بتایا ہے۔ مردہ جانور کا گوشت مت کھاؤ۔ لوگوں کو دھوکہ مت دو۔ کسی کو برا مت کہو۔ یتیموں کا خیال رکھو۔ صاف اور اچھا کپڑا پہنو۔ صاف رہنے والوں کو اللہ اپنا دوست بتاتا ہے۔ قرآن کو سمجھ کر اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو۔ روزانہ قرآن تھوڑا یا زیادہ پڑھا کرو۔ اللہ کو خوب یاد کرو۔ یتیموں، مسکینوں، غریبوں کا خاص خیال رکھا کرو۔ یتیموں کا مال مت کھاؤ۔ لوگوں سے بھلائی کی بات کیا کرو۔ جو خود کے لیے پسند کرو وہی اپنے بھائیوں کے لیے پسند کرو۔ قرآن میں بتائے گئے باتوں کے مطابق زندگی گزارو۔ قرآن آخری آسمانی کتاب ہے، اس کے بعد کوئی آسمانی کتاب نہیں آئے گا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اس لیے قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرو اور اسے اپنی زندگی کا حصہ بناؤ۔ دوستو، اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے بیچ شیئر کیجئے، اور ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔